अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। सीरतुल अंबिया में हम आज हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम और हज़रत हिज़्क़ील अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ेंगे और ये चैप्टर नंबर 14 है। हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम के चैप्टर में 3 सवालात हैं। हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम का शजरा तहरीर करें। दूसरा सवाल है मैदान तह में अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया या वादी तह में, ठीक है। तीसरा सवाल है शहर में दाखिल होने पर अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया। सैयदना हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम का ज़िक्र हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में आ चुका है। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की तलाश में निकले थे तो हज़रत यूशा बिन नून आपके साथ थे। उस वक्त ये आपके खादिम थे। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के वफ़ात के बाद आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के खलीफा मुकर्रर हुए। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में इन पर ज़ाहिर कर दिया था कि यूशा मेरा ख़ास बंदा है और नबी इसराइल के नौजवान इसी की क़यादत में कनान और बैतुल मुक़द्दस को मुशरिकीन से पाक करेंगे और ये रवायत क़ससुल कुरान में मिलती है। आप हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पड़पोते थे, गोया आप भी बनी इसराइल से हैं। आपका शजरा नसब इस तरह से है यूशा बिन नून बिन फ़राहीम बिन यूसुफ़ बिन याकूब बिन इसहाक़ बिन इब्राहीम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़िक्र में हम पढ़ चुके हैं कि जब बनी इसराइल ने कौम अमालका से जहाद करने से इनकार किया तो अल्लाह ताला ने इन्हें मैदान तय में कैद कर दिया और वो वहाँ 40 साल तक भटकते रहे। पुराने लोग मर गए। वहीं हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात हुई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी में हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को कौम अमालका से जंग करने के लिए लश्कर का सालार मुकर्रर किया था। 40 साल की मुद्दत पूरी होने के बाद अल्लाह ताला ने यूशा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि बनी इसराइल को लेकर कौम अमालका से जंग करें और बैतुल मुक़द्दस को फ़तह करें। आपने बनी इसराइल को बताया कि अल्लाह ताला ने इन्हें हुक्म दिया। आपकी आवाज़ पर लोग जंग के लिए तैयार हो गए। वादी तय से निकल कर कौम अमालका के मुकाबले में डट गए। बनी इसराइल ने ज़बरदस्त मुकाबला किया। दुश्मन को शिकस्त का सामना करना पड़ा। ये हजरात आगे बढ़ते चले गए। कामयाबी इनके कदम चूमती चली गई। इस तरह बनी इसराइल इस ज़मीन पर काबिज़ हो गए। बैतुल मुक़द्दस इनका पुराना वतन था। कौम अमालका ने इस पर कब्ज़ा कर लिया था, लिहाजा इस कामयाबी पर इन्हें बहुत खुश हुई। अब इनाम अल्लाह ने इन पर यह किया कि इनके साथ एक संदूक था। इस संदूक को संदूक सकीना कहा जाता है। ये संदूक भी इस जंग में साथ साथ था। इस संदूक के बारे में तफसीर की किताबों में लिखा है ये बनी इसराइल का अहम तरीन विरसा था। इसमें तौरात का असल नुस्खा मौजूद था। अंबिया कराम के तबरक़ात थे। इसराइली इसे इंतहाई बरकत की चीज़ समझते थे। सफ़र में और जंग में इसे अपने साथ रखते थे। इसी तरह इसके बारे में ये भी लिखा गया कि जब बनी इसराइल जंग के लिए तैयार हुए तो अल्लाह ताला के हुक्म से पुराने ज़माने का संदूक यानी ताबूत सकीना इनके साथ था। इसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, कुर्ता, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का मर्तबान और इसके अलावा दूसरे तबरक़ात थे। क्योंकि अल्लाह ताला ने इन्हें हुक्म दिया था कि वह इसे महफूज कर लें ताकि तुम्हारी आइंदा नस्लें भी इसे देख सकें कि तुम पर अल्लाह का एक इनाम हुआ। अब चूंकि अल्लाह ताला को मंजूर था कि बनी इसराइल अपने वतन पहुंच जाएं तो इसके असबाब भी पैदा कर दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात की वजह से जो काम नातमाम रह गया था वो हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम ने मुकम्मल किया। ना सिर्फ ये कि बैतुल मुक़द्दस वापस मिला बल्कि कनान का पूरा इलाका भी वापस मिल गया। ये वो इलाका था जहाँ से हिजरत करके हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने ख़ानदान को लेकर मिस्र आकर बस गए थे। गोया अर्ज़ फ़लस्तीन इसमें वाक़ बैतुल मुक़द्दस
کنان اور آس پاس کا علاقہ بنی اسرائیل کے قبضے میں آ گیا۔ اللہ تعالیٰ کی مدد سے حضرت یوشع بن نون علیہ السلام اور بنی اسرائیل نے ایریاح میں سب سے پہلے عمالقہ کو شکست دی اور اس کے بعد کنعان کو فتح کرتے ہوئے ارض فلسطین جا پہنچے اور بیت المقدس کو بھی فتح کر لیا۔ یہ مقام ان کی فتوحات کا مرکز تھا۔ اس فتح کے بعد یہ قوم پھر اپنے باپ دادا جیسی باتیں کرنے لگی اور وہ اس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک شہر میں داخل ہونے کا حکم دیا اور اس سلسلے میں فرمایا شہر کے دروازے میں عاجزی سے کمر جھکا کر داخل ہونا اور زبان سے یہ کہتے جانا ہمیں بخش دے، ہم تمہاری خطائیں بخش دیں گے اور نیکی کا راستہ اختیار کرنے والوں کو ہم مزید آسانیاں دیا کرتے ہیں۔ اب ان میں جو لوگ غلط تھے انہوں نے اس حکم کے الفاظ کو بدل دیا جس کی انہیں ہدایت کی گئی تھی۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے انہیں سزا دی، آسمان سے ان پر عذاب نازل ہوا۔ اس بارے میں تفصیل یہ ہے کہ جب بنی اسرائیل وادی طے میں پڑے پڑے گھبرا گئے تو انہیں اللہ تعالیٰ نے کسی شہر میں جانے کا حکم دیا، لیکن بستی یا شہر میں داخل ہوتے وقت یہ ہدایت کی گئی کہ سجدہ کر کے اور شکرانے کے نفل پڑھ کر داخل ہونا یا عاجزی سے سر جھکانے کا حکم ہوا تھا، اور یہ فرمایا گیا اگر تم بھی ایسا کرو گے تو ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں گے، انعامات سے نوازیں گے۔ لیکن ان ظالموں نے اس ہدایت کے الفاظ بدل دیے اور اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کی، تب ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ یہ عذاب طاعون کا تھا، 70,000 یہودی اس عذاب سے مارے گئے۔ حضرت یوشع بن نون علیہ السلام خود اللہ کے احکامات پر عمل کرتے رہے، لوگوں کو ان تعلیمات پر عمل کراتے رہے۔ آپ کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ نے حضرت طالوت کو اپنا خلیفہ مقرر کیا۔ آپ نے 110 سال کی عمر میں وفات پائی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریب دفن ہوئے۔ حضرت حزقیل علیہ السلام، حزقیل کا لفظ کی سوالات کو دیکھیں۔ حزقیل، پہلا سوال جو ہے وہ ہے کہ حزقیل لفظ کی تحقیق کریں، اور دوسرا سوال ہے کہ بالا بکہ کی وضاحت کریں۔ دیکھیں حضرت حزقیل علیہ السلام، آپ کا اصل نام حزقیل ہے۔ یہ عبرانی زبان کے 2 الفاظ ہیں۔ حزقی کے معنی قدرت اور طاقت کے ہیں، ایل کا مطلب ہے اللہ، اس طرح اس نام کے معنی ہوئے قدرت اللہ۔ بنی اسرائیل میں حزقیل کا مطلب زبردست عالم اور شیخ کامل تھا۔ آپ کم عمر ہی تھے کہ آپ کے والد کا انتقال ہو گیا۔ آپ کی والدہ بہت بوڑھی ہو چکی تھی، اس لیے اسرائیلی آپ کو بڑھیا کا بیٹا کہہ کر پکارتے تھے۔ قرآن کریم میں آپ کا ذکر تفصیل سے نہیں ہے۔ علماء لکھتے ہیں سورہ البقرہ میں پارہ نمبر 2 کے 16ویں رکوع میں جس قوم کا ذکر ملتا ہے اس کے نبی حزقیل علیہ السلام۔ حضرت حزقیل علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ تم فلاں دشمن سے جہاد کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ اور اللہ تعالیٰ کا نام بلند کرو، تو یہ سن کر سب بھاگ کھڑے ہوئے۔ 70 آدمیوں کے علاوہ سب ایک وادی میں چلے گئے اور وہیں ڈیرے ڈال دیے۔ اپنی کم عقلی سے وہ قوم یہ خیال کر بیٹھی کہ ہم موت سے بچ نکلے ہیں اور اب ہمیں موت نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا دنیا والوں کو دکھا دیا جائے کہ موت سے ڈر کر آدمی کہیں بھی چلا جائے موت وہیں آ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے 2 فرشتوں کو بھیج دیا، انہوں نے اس میدان میں ٹھہرے ہوئے ان لوگوں پر ایسی چیخ ماری کہ اس کی ہیبت سے اسی وقت سب مردہ ہو کر ڈھیر ہو گئے، ان میں سے کوئی بھی نہ بچا۔ آس پاس رہنے والوں کا جب اس دردناک واقعے کی اطلاع ملی تو وہ وہاں پہنچے۔ ان لوگوں نے مرنے والوں کے گرد ایک دیوار کھینچ دی، اس طرح ان کی لاشیں اسی طرح پڑے پڑے گل سڑ گئیں، صرف ہڈیاں پڑی رہ گئیں۔ کافی مدت بعد حضرت حزقیل علیہ السلام کا گزر اس طرف سے ہوا تو آپ نے دعا کی، فرمائی یا اللہ انہیں پھر زندہ کر دیے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور انہیں زندہ کر دیا۔ حضرت حزقیل علیہ السلام کے تذکرے میں 3 باتیں معلوم ہوئیں۔ ایک یہ کہ موت سے انسان بھاگ نہیں سکتا، دوسرا یہ کہ جہاد سے منہ موڑنے پر اللہ کا عذاب آتا ہے، تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ مر جانے کے بعد دوبارہ زندہ کر دینا اللہ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں۔ جب انسان کا وجود نہیں تھا تو اس وقت بھی تو اللہ تعالیٰ نے زندگی دی تھی۔
اللہ تعالیٰ کی ہزاروں رحمتیں برکتیں ہوں ان پر۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔